वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ 2 रोज़ा सरकारी दौरे पर बेलारूस पहुंच गए। एयरपोर्ट पर बेलारूस के वज़ीर-ए-आज़म अलेक्जेंडर तोर्चिन और पाकिस्तानी सफारत खाने के हुक्काम ने पुरतपाक इस्तकबाल किया। नवाज शरीफ, मरियम नवाज, वफाकी वज़रा भी हमरा। वज़ीर-ए-आज़म की सदर अलेक्जेंडर लुकाशेंको और दीगर क़यादत से मुलाकातें शेड्यूल। तिजारत, मईशत, सनत, तालीम और दीगर शोबों में ताउन के फ़रोग़ पर बातचीत। दोनों ममालिक के दरमियान मुख्तलिफ मुआहिदों, मुफ़ाहमती याददाश्तों पर दस्तखत होंगे। सरमायाकारी से मुताल्लिक़ अहम फ़ैसले मुतवक्के। वक्त आ गया है कि खरीदा करो और अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को सोशल मीडिया पर पोस्ट के बाद मार्केट में हेरा फेरी के इल्ज़ामात का सामना। ट्रंप के पैगाम का फ़ायदा किसको पहुंचा? मुखालफिन ने सवालात उठा दिए। डेमोक्रेटिक सेनेटर्स का अमरीकी कांग्रेस से ट्रंप के खिलाफ तहकीकात का मुतालबा। सेनेटर एलिज़ाबेथ वार्न ने कहा कि खदशा जाहिर किया है कि कहीं सदर ट्रंप ने अपने वॉल स्ट्रीट डोनर्स को फ़ायदा पहुँचाने के लिए स्टॉक मार्केट्स को इस्तेमाल तो नहीं किया। ये यकीनी तौर पर करप्शन लगती है। सेंट्रिज्म शेफ बोले कि बड़े पैमाने पर स्टॉक मार्केट्स गिरने से अमरीकी सदर के अंदरूनी सर्किल को खुफिया तौर पर फ़ायदा तो नहीं पहुंचा। सेनेटर क्रिस मर्फी ने भी ट्रंप टैरिफ को खुफिया मालूमात के जरिए स्टॉक मार्केट से फ़ायदा उठाना करार दिया। अमेरिका की जानिब से इजाफी टैरिफ की मअतली। आलमी मंडियों में मुस्बत रद्द-ए-अमल। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में तेज़ी। 2036 पॉइंट्स का इजाफा। 100 इंडेक्स 1,16,189 की सतह पर बंद। अमेरिका, जापान, जनूबी कोरिया के स्टॉक मार्केट्स में मुस्बत रुझान। आलमी मार्केट में खाम तेल की कीमतों में इजाफा। ब्रेंट ऑयल $65 फी बैरल में फरोख्त। मुल्क की आमदन में बरामदात से इजाफा हुकूमत की अव्वलीन तरजीह है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने माशी टीम को गाइडलाइंस दे दी। बरामदात सहूलत स्कीम से मुतालिक इजलास की सदारत। आइंदा बजट की तैयारी में कारोबारी तंजीमों की तजावीज़ शामिल करने की हिदायत। मकामी सनत को लेवल प्लेइंग फील्ड की फरहमी यकीनी बनाने पर भी जोर। तरक्याती बैंक कह रहा है कि पाकिस्तान की इस साल शरह नमू 2.5% रहेगी और अगले साल 3% रहेगी, जिसको हमें कहते थे PTIMF, आज जो है ये PDIMF पता नहीं क्या बन चुका है। PTI को ताने देने वालों ने IMF से 3 साल में 4 मुआहदे कर दिए। बारूदी सुरंगें PTI ने नहीं, PDM 1 और 2 ने बिछाई। PTI रहनुमा शेख वकास अकरम के बाद मुशीर खजाना KP मुजम्मिल असलम का इस साल माशी नमो की शरह कम तरीन सतह पर होने का दावा। बोले 2 साल में हर चीज़ की कीमत में दुगना इजाफा हुआ। हुक्मरानों को महंगाई नजर नहीं आती तो गरीब आवाम से पूछें। बानी PTI का एजेंडा ज़ाती अना इंतकाम पर मबनी था। उनके बैरूनी एजेंडे का खमियाजा पूरे मुल्क को भुगतना पड़ा। वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला तलाल चौधरी का शेख वकास को जवाब। कहा PTI हुकूमत ने सख्त शराइत पर IMF से मुआहदा किया था और फिर इसकी खिलाफ वर्जी। ये वही लोग हैं जिन्होंने मुल्क को आलमी तन्हाई, महंगाई, बेरोज़गारी और गैर यकीनी के दलदल में धकेला था। अली अमीन गंडापुर और आतिफ खान की व्हाट्सएप ग्रुप में फिर झड़प। माइंस एंड मिनरल्स एक्ट बिल पर लफ्जी गोलाबारी। आतिफ खान ने बिल अवामी मुखालिफ करार देकर मुस्तरद कर दिया। अली अमीन ने पूछा, क्या आपने बिल को पढ़ा है? अगर अंग्रेजी नहीं आती तो उर्दू का भेज दूं। इलेक्शन कमीशन दस्तावेज के मुताबिक आपकी तालीम इंटर है। आतिफ खान ने अली अमीन गंडापुर को कोई जवाब नहीं दिया। PTI में सब बराबर हैं। बानी PTI सबकी सुनते हैं। नून लीग और पीपल्स पार्टी का हमारे अंदरूनी मामला से क्या लेना देना। PTI में इख्तिलाफात की खबरों पर अपोजिशन लीडर उमर अयूब का मौक़िफ़। बोले, हार्ड स्टेट की बुनियाद आइन और कानून होनी चाहिए। मेरे खिलाफ मुज़ाहिका खेज़ मुकदमात बनाए गए। उड़न तश्तरी भी हो तो बैक वक्त 3 शहरों में जलाओ घिराव नहीं कर सकता।
پی ٹی آئی اور اتحادی رہنماؤں کی بانی پی ٹی آئی سے ملاقات نہ ہو سکی۔ ملاقات کا ختم ہونے پر تمام رہنما واپس لوٹ گئے۔ بانی کی بہنیں انسداد دہشت گردی عدالت سے ملاقات کی درخواست منظور ہونے کے باوجود بھی جیل نہ پہنچی۔ قومی فلسطین کانفرنس میں جمعے کو مظلوم فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی کا فیصلہ۔ یوم مظلوم محصورین فلسطین منایا جائے گا۔ مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ عالم اسلام فلسطینی بھائیوں کے شانہ بشانہ کھڑا ہے۔ اسرائیل ریاستی دہشت گردی ہے۔ مفتی تقی عثمانی بولے، اہل فلسطین کی مدد امت مسلمہ پر فرض ہے۔ ستم ظریفی ہے کہ ہم فلسطینی مجاہدین کے لیے کچھ نہیں کر پا رہے۔ تقاضا یہ تھا کہ ہم یہاں جمع ہونے کے بجائے غزہ میں جمع ہوتے۔ پاکستان سپر لیگ 10 کا میلہ سجدے میں صرف ایک دن باقی۔ راولپنڈی اسٹیڈیم میں رنگا رنگ افتتاحی تقریب کی تیاریاں مکمل۔ آبدہ پروین سمیت معروف گلوکار آواز کا جادو جگائیں گی۔ راولپنڈی میں ٹیموں کے کپتانوں کی پریس کانفرنس، بھرپور کارکردگی دکھانے کا عزم، شائقین سے سپورٹ کی اپیل۔ بجلی صارفین کے لیے ایک اور بڑا ریلیف۔ کراچی سمیت ملک بھر کے لیے بجلی ₹1.71 فی یونٹ سستی کرنے کی منظوری۔ نیپرا نے بجلی کی قیمتوں میں کمی کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ بجلی ریلیف کے بعد گیس بم گرنے کا خدشہ۔ مالی سال 2025-26 کی مالی ضروریات کے لیے سوئی ناردرن کی 7 ارب 97 کروڑ روپے، سوئی سدرن کی 883 ارب 54 کروڑ فراہمی کی درخواستیں دائر۔ ٹرمپ ٹیرف جنگ گولڈ مارکیٹ پر بھی اثر انداز۔ ملک میں سونے کی فی تولہ قیمت میں 7,800 روپے کا بڑا اضافہ۔ قیمت ملک کی تاریخ کی بلند ترین سطح 3,28,800 روپے تک جا پہنچی۔ عالمی بازار میں بھی سونے کا بھاؤ $78 اضافے سے $3,118 فی اونس ہو گیا۔ اگر میں کنٹونمنٹ کے شاپنگ مالز میں زبردستی داخل ہوں تو کیا میرا بھی ملٹری ٹرائل ہوگا؟ فوجی عدالتوں میں سویلینز کے ٹرائل سے متعلق کیس کی جسٹس نعیم اختر افغان کا استفسار۔ جسٹس جمال مندوخیل نے ریمارکس دیے کہ اگر ممنوع مقامات پر جانے پر ملٹری ٹرائل شروع ہوئے تو کسی کا بھی ملٹری ٹرائل کرنا بہت آسان ہوگا۔ کوئٹہ کینٹ میں تو آئے روز اس نوعیت کے جھگڑے دیکھنے کو ملتے ہیں۔ ملٹری ٹرائل کے لیے آزادانہ فورم کیوں موجود نہیں؟ جسٹس محمد علی مظہر نے ریمارکس دیے۔ کراچی میں 6 سے 7 کینٹ ایریاز ہیں، وہاں ایسا نہیں ہے۔ سندھ حکومت کی مؤثر پالیسی کے باعث دہشت گردی کو کنٹرول کیا گیا۔ دہشت گردی منشیات سنگین جرائم کے خلاف انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن جاری ہیں۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا صوبائی اپیکس کمیٹی کے اجلاس میں اظہار خیال، کہا سندھ میں آپریشن کی وجہ سے کسی شہری کو کوئی پریشانی نہیں۔ صوبے کو جرائم سے پاک کرنے کے لیے مزید اقدامات کا فیصلہ۔ اختر مینگل زبان پر قابو رکھیں ورنہ اینٹ کا جواب پتھر سے دیں گے، بلوچستان کے وزراء کی وارننگ۔ صادق عمرانی نے کہا کہ دہشت گردوں کی سرپرستی کرنے والے اختر مینگل کو پیپلز پارٹی پر تنقید زیب نہیں دیتی۔ اختر مینگل وزیر اعلیٰ بلوچستان سے پس پردہ رابطے میں ہیں۔ فریال تالپور اور مریم نواز کی قید پر مینگل نے آواز کیوں نہیں اٹھائی؟ وفاقی حکومت کا کے الیکٹرک کے مسائل حل کرنے پر غور۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے اعلیٰ سطح کا اجلاس طلب کر لیا۔ کے الیکٹرک کے واجب الادا 76 ارب روپے کے کلیمز کا معاملہ زیر غور آئے گا۔ سعودی اور پاکستانی کمپنیوں کے درمیان شیئر ہولڈنگ تنازع کے حل پر بھی بات ہوگی۔ بجلی کی پیداوار کے ٹیرف ترسیل کا معاملہ بھی زیر بحث آئے گا۔ بیساکھی میلہ اور خالصہ جنم دن کی تقریبات کا آغاز 14 اپریل سے ہوگا۔
गुरुद्वारा जन्म अस्थान ननकाना साहब, गुरुद्वारा पंजा साहब को सजा दिया गया। तकरीबात में शिरकत के लिए भारत से सिख यात्रियों की बड़ी तादाद पाकिस्तान पहुंच गई। वज़ीर अक़लियती उमूर ने यात्रियों का इस्तकबाल किया। मरकजी तकरीब गुरुद्वारा जन्म अस्थान ननकाना साहब में होगी। सूबाई वज़ीर ने कहा कि 6751 यात्रियों को वीज़े जारी किए गए हैं। अरशद नदीम ने एशियन एथलेटिक्स और वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप की तैयारियों का आगाज़ कर दिया। पंजाब स्टेडियम में जदीद बुनियादों पर ट्रेनिंग का आगाज़। कहते हैं वर्ल्ड रिकॉर्ड कायम करना हदफ है। वर्ल्ड एथलेटिक्स गोल्ड मेडल जीतकर पाकिस्तानी कौम का सर फख्र से बुलंद करना चाहता हूँ। और सिंध के मुख्तलिफ शहरों में शदीद आंधी और मिट्टी का तूफान। लाड़काना, शहदादकोट, जैकबाबाद में शदीद आंधी के बाइस बारिश। छतों पर लगी सोलर प्लेट्स उड़ गईं। बिजली की फरहमी भी मुअत्तल। जाफराबाद में भी बारान रहमत बरसने से गर्मी में कमी। मौसम खुशगवार।